قیامت والے دن حافظ اپنے خاندان دے 10 بندے جنہاں دے دوزخ لکھ دی جائے گی چھڑا لے گا ہے بولو بالکل ہنس گئے ہو یہ ایک حافظ ہے گناہگار اور ناظر والے جنہیں نالین پاک بولنا نہیں اور وہ مولوی یا ایتھے لاتا ہے یا ایتھے وہ دی شبیہ یا ایتھے یا ٹوپی لے ایتھے جڑی پیراں ہے وہ دی شبیہ نالین پاک اینا ہوتا خیال کرتے کہ ایک کائنات میں رسول دے قدمہ نہ لگی ہے پیرا نال تے پیرا تو سر تے پورا محمد جی دی چولی تے بنلا کلے ہی کام ہوئے کھا رہے تھے میں پہلی بار کے لگا ہوں اسٹیج پہ جان کر سننا آئے گا جو کہتے مفسر قرآن کے ساتھ آتے 10 سال عمر علی ابو رسول نے فرمایا علی روٹی پکانی ہے عرب دے سرداراں دی ہن 10 سال تک کر ٹکر پکانا ہے بولو نہیں او کیا کیتھے ہے ابو طالب نے کہا لیگ دیوی جب تک رب نہ کرے نا کافی پکوا کافی توجہ روٹی پک گئی سردار آ گئے ہن روٹی ہے 10 بندے نے کھانی وہ آ گئے سردار رسول نے انہیں ہاتھ لگ فرما کھاؤ وہ کھانا پھر بھی بچ گیا نبی کچھ دیر تبلیغ کرنے لگے ابو لہب کہنے لگے نہیں جادو کر دیتا ہے ان کی گل نہ سنو نہ منہ کھانا کہ سارے کھا کر پھر بچ گئے آؤ چلیے جب ٹر گئے شام کو نبی نے کہا کل پھر روٹی بنانا کیا بات تبلیغ کی دی ہے کہ وہ ہونے کی تھے ابو لہب پھر جب نبی لگے گل کر پھر ابو لہب کہنے لگا آؤ جب تیجا دن آیا نا تیسرا دن لیکن اٹھیا ابو لہب ابو طالب تلوار میں انگلش یا پیٹ پھٹے کیا بات یہ تو رب نے مدد جو کر رہا پیٹ پھٹے نبی کو کہے کہ نتیجے میں تک کوئی یا سیدی کا مادائی
ਆਪਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਲਗਾ ਕਰ ਇਹ ਕਦੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਨਸਲ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲੀ ਹੈ ਇਹ ਅਮਾ ਖੇੜਾ ਤਾਂ ਚੱਲੀ ਹੈ और सैयद रिक्शा ये ना चली अच्छा नकाह कितने बढ़िया क्या बात सोच के दसे और बोल दसे और अबू तालिब कुरान नाज़िल होया कि कितने साल नहीं गए अल्हम्दुलिल्लाह तो शुरू कीता है ते जेड़ा अबू तालिब पढ़ाया ते सैयद विचों सोच के दसी फिर काफर सी जिदा नका चलिया सोच और सोच तो केड़े पासे लागे दो हस्तियां दा इस्लाम ते इंसान एक खदीजा ते दूजा अबू तालिब बोलो के खदीजा एक सैयद और के दोवें हस्तियां प्यार नहीं कीतियां ना अबू तालिब ते ना खदीजा ना अबू तालिब ते ना सैयदना खदीजा मैनू नहीं पता कि क्यों मैनू नहीं इल्म क्यों लेकिन मैं अपनी हर तकरीर विच अबू तालिब पढ़दा ते पढ़दे आ रहा बोलो पढ़दा ते पढ़दे आ कोई फिर बोलो पढ़दा ते पढ़दे आ किसे ने नहीं पढ़दा ते पहली बारी मैं सूत्री अबू तालिब पढ़ बैठा और लाला 3 मौलवियां फतवा देता कि काफिर आज कोई पढ़न गए रोजाना नबी पाक छोटे जैसा इन्हें खजूरां डिगियां साफ तो लेनियां जदों नबी उठना ते खजूरां पेश कर एक दिन बीबी पाक आटा गुनन दे ध्यान लगी है ते न्याणे जेड़े सन वो मक्के दे वो अंदर आए ते खजूरां चुक के ले आए हुन बीबी पाक आटा पे गुन रहे रसूल उठे ते उठ के बाहर निकले कि चाची खजूरां हसबे आदत ते तवज्जो चाची परेशान है कि खजूरां दे आते न्याणे रह गए रसूल खजूर थले गए क्या बात जिवें पीर मरीज नु आवाज मारदा जिवें चौधरी कमी नु आवाज मारदा और टहनी चुकी हजूर खजूरां ला के खान लग पे थोड़ी देर के बाद आका चले गए अंदर सैयदना अबू तालिब ने आके कुंडी खड़काई बीबी पाक ने की बात इन्हीं में सरदार मैं तेरे को एक अजीब गल सुना अबू तालिब कह लगे फातिमा सुनो उन्हें कहा कि आज ए होया है ते मोहम्मद ने इंज कीता ते खजूर थले झुक गई है उन्हें कि तू एक ही चीज लिखी मेनू पूछ मैं रोज की है एनु का दियो एनु जिन्ना कहना जन्नत देनी है बढ़नी है अपने अरे आज ले की बना आज मदद मांग इनसे करना मांगे के कयामत में मेरे को इको फिक्र ही भाई इको फिक्र है तो बड़ा ना है कि ना मैं उम्मीद है किसे बनवाने को होएगा अबू तालिब अली दा मूवे और मैं कह दिया जो कहना नहीं मैंने जो कहना सुन सकता अबू तालिब अली दा भी अल्लाह कहना ओदा भी तो है और सोच अली की और सोच जदों तेरी अली समझ आ जाएगा फिर समझे अबू तालिब नहीं समझ आया जदों अली समझ जाए और बहुत में सही ईमानदारी ना 10 कायनात कोई अंग्रेज है एलेक्जेंडर एकामे
Alexander he said میں انگریزی نہیں بولتا تو شو مارا دیا تو ترجمہ کر دے وہ کہتا ہے یہ کالا یا علی نے خود بنائی ہے یا جب وہ بن رہی تھی تو علی دیکھ رہا مجھے کر رہے ہیں وہ علم شافہ کیا فضا ماہر سی ان پڑھ کے لے رہا مولا دے پر کوفی کہتا کہا ہے انہیں کہا یعنی جنہ علم تیرے پر نہیں میرے پر مولا نے اسے پہ کہ ایسے کی کہا کہتے 10 میرے ہاتھ سے کی ہے 10 میری مٹھی بیچے وہ کہتا ہے 10 نا انہیں علم شافہ دے ذریعے کشف کیتا کہتا 300 میل دور ایک پہاڑی ہے وہ دیتے بھوکی نے 2 آنڈے کہتے ہیں ایک تو چکے ہے وہ تیری مٹھی ہے علی کہتے ہیں شاباش شاباش وہ کہتے ہیں 200 دنیا میں تو اڈا نے میرا علم برابر ہے میں کہیں نہ ہاتھ لگے گا انتے آنڈا رکھنا جتوں میں چکے رکھ دے
ٹھیک ہے جو 1951 کوئی بول بھی تو سمجھ 1951 یہ نام بات دیکھیں ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰੂਸੀ ਸਾਇੰਸਦਾਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਟੀਮ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਬੀਬੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਕਾਨਕਾਨੀ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿਧਰੋਂ ਕੋਈ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਨਿਕਲ ਆ ਉਹ ਯਕਰ ਬੜਾ ਕੋਈ ਤੇ ਨਾਲ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾ ਹੌਲੀ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਲੱਕੜੀ ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਖੋਤਰਿਆ ਨਾ 1951 ਤੇ ਇੱਕ ਤਖਤੀ ਨਿਕਲੀ ਜਿਹੜੀ 14 ਇੰਚ ਲੰਬੀ ਸੀ 10 ਇੰਚ ਚੌੜੀ ਸੀ ਉੱਪਰ 5 ਸਤਰੇ ਲਿਖੀ कितनी लंबी तख्ती 14 इंच चौड़ी कितनी 10 इंच ऊपर 17 कितनी 5 और नगर लीडर 1952 ਵਿੱਚ 7 ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸਿੱਧੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦੀਮ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਉਹ ਨगर लीडर पढ़ के दसो उन्होंने कहा ये अब्रानी ज़बान की तख्तियां लिखी और ये नूह अलैहिस्सलाम के कश्ती के माथे पे लगी थी ये कश्ती आम नहीं तख्ती ये नूह की कश्ती दे माथे पे लगी थी उन्होंने कहा लिख ला दी उन्होंने कहा मैं जोड़ की जय उन्होंने कहा दसो उन्होंने कहा नाम पूछो इन वजह उन्होंने कहा नहीं दसो 1953 ਵਿੱਚ डॉक्टर एफ मार्क्स ने ਉਹਦਾ ਅਬਰਾਨੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਂ ਲਹਿਰਾਂ ਦਾ ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਗਦਾ ਤੇ ਪੰਜੇ ਪੜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਤਖਤੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਤਖਤੀ ਤੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਨੂਹ अलैहिस्सलाम ਦੇ ਬੇੜੇ ਦੇ ਮੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਸਦਰ ਲਗਾ ਪੜ ਓ ਮਾਈ ਗॉड माय हेल्पर कीप माय हैंड विद मर्सी ओ मेरे परवरदिगार अपनी रहमत नाल मेरी बांह फड़ ए सदर एक हो गई जिन्हां उल्टी आउंदी है ना ओ पन्ना च उंगली ना मुंह ते हथ रख लो अगली लाइन का मैं तर्जमा नहीं करना लिखी नूह नबी ने पढ़न नजर शाह लगा सुनने वाले बाबे साहब जी दे बला में ये मैंने तो सुन ली ओ माय गॉड माय हेल्पर की मैं है बस दूसरी फिर मैं जट्टा अंग्रेजी लगा पढ़ा रहा 37 साल पढ़ाई है फिर योर हॉली बॉडी मोहम्मद एलिया शफर शफी अजीम हस्तियां केड़ियां मोहम्मद अली शब्बर शब्बीर और फातिमा तीसरी लाइन दे आर ऑल बिगेस्ट एंड ऑनरेबल ये सारी बड़े इज्जतदार है सुभान अल्लाह कहना वाले मसीहा वाफिली नबी आखिर मुरसलीन आलम सामी ये सारे बड़े ने इस साल चौथी लाइन पढ़ के मैं सारी गल सुनते the word established for them खुदाई तू साडे लिए नहीं ना पंजा नहीं बनाई और ये आखिरी लाइन में देखना बाबा जी रहमतुल्लाह अलैहि आस्ताने ते आने वाले उस नाम नहीं देते मेरी बांह फड़ मोहम्मद अली शफर शबीर फातिमा सारे बड़े इस साल में कायनात इन्हां ने बनाई कह कौन रहा है नूह अलैहिस्सलाम आदम सानी शैफुल मुरसलीन 950 साल पेड़े च गजन वाला नबी कितने दा हैप्पी बाय दैट नेम यू कैन फाउंड टू राइट तेनु पास नहीं बच्चा मेरी बेटी
ہائے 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 او میری بیٹی بنیلا کیا بات ہے میری بیٹی بولو میری بیٹی بنیلا ہائے ہائے میری بیٹی میرے بچوں یقین کرو زندگی میرا بڑا 80 سال عمر ہو گئی ہے ایک گل یاد رکھو ہاتھ جوڑ کے کہنا گناہگار بنیا نہیں مجرم بنے ایک نمبر 2 انہاں نوں منیا ہے سوچنا نہیں میں بھی کہہ رہا ہوں انہاں نوں مننے ہے انہیں سوچنا نہیں چھوڑتی ہے یہ پہلا اور بولے انہاں نوں مننے سوچنا نہیں گناہگار بننے مجرم بس ہے ہی جڑی اگر انہاں دے نال کہے گا آج کے بیٹھے وچ کلی پا کے آج کے بیٹھے راما وچ کلی پا کے سونا تیری میرا آج کے بیٹھے راما وچ کلی پا کے سونا تیری عید مات والے من والا کلی آئی چھڑ کھڑا کر آرا میرا جی چاہ صاف نہ کرے اور نہ کر بن جا بن نہ کر بن جا بن نہ کر بن جا میرے خاص والی من نہ دے مگر اور کے روتے پاکستانی ڈرائیور پہ آ گیا کہنے لگی کہ پاپا میں خیبر دا قلعہ دیکھنا جڑا میرے دادے پوچھنا رات میں تو جو بھی ہے وہ ایک منڈا ہے وہ تصویری عمر سے نکلی کی داڑھی میں کہنے لگا چل مدینہ نکل گیا الحمدللہ آپ بہاری کی ہے میں ٹپا سلطان پڑھتا ہوں یہ درمیان 30-40 کلومیٹر کا فاصلہ اسی خوش ہو گئے 3 کلومیٹر ہو گئی الحمدللہ آپ سنی ہے میں کیوں بندی ہوں ایک سوال بھی آنے کو آگے وہ میری منہ کہنے لگی بابا اتریے ادھر اتر میں جب اتر گیا میں بندی بن جاوا کہ یا ایمان نہیں ہو جائے گا اسی چوکر کے پورے کے خبر پہنچ تو یہ ادھے کے ڈٹائی تو بعد اسی چڑھ گئے ساڑھی 3 گٹھا چوڑی دیواریں ادھے اسٹل کھڑی اس نے اور مٹی اور پتھر کی بنی اتنے چڑھ کے نا کہ میں کیا ذرا قرآن ہے فون میں دیکھنا تو یہ کر رہا کاکا ذرا کیوں کامیاب
एंड लिसन टू मी दैटिंग पूरे आगे मेरी गल कहता हां जी एक थले जा डर लगता है कौन कोई बहुत चीज कहता डर लगता है तीन बार क्या मैं कि नाम देवबंदी के नाम मैं सुने कलमा बहुत सोच के 10,000 बंदा ते पट्टे ते तीर लेके खड़ोता हो ते थले सिर्फ एक खड़ा होवे वो इनु पता कर सकता है कहता नहीं अभी जिन्हें कीता वो आया मेरे बच्चों याद रखो तू मन ना मन तो सही का समझा फिर तू मन ना मन तेरी मर्जी सच्ची तू मन ना मन तेरी मर्जी सच्ची पर एक काम कर तू मन ना मन तेरी मर्जी सच्ची बिना दर्द पाने दर्द की दर्द इस घर तो बगैर वो इस घर तो बगैर घर दे बगैर ये नहीं ते बने आ